बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 अक्टूबर 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शाह सलमान ने मस्जिद क़िबलतैन को 24 घंटे खुला रखने की हदायत कर दी। खादिम हरम शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आल सऊद ने हदायत की है कि मदीना मुनव्वरा की मस्जिद क़िबलतैन को 24 घंटे खुला रखा जाए। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इस मौके पर गवर्नर मदीना मुनव्वरा शहजादा सलमान बिन सुल्तान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा, सऊदी क़यादत अल्लाह के घरों पर हमेशा खुसूसी तवज्जो और मुसलसल देखभाल करती है और ज़ायरीन हरम के लिए खिदमात में बेहतरी के लिए हर वक्त कोशा है। ये हदायत दरअसल उस खसूसी एहतमाम का तसलसल है जो सऊदी अरब अल्लाह के घरों के लिए रखती है, जिनमें सर फहरिस्त हरमैन शरीफैन है। उन्होंने यकीन दिलाया कि मस्जिद क़िबलतैन की खिदमत और आने वाले ज़ायरीन की सहूलत के लिए भरपूर कोशिशें बरोए कार लाई जाएंगी। मस्जिद क़िबलतैन मस्जिद नबी के मगरिब में 5 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। ये वो मस्जिद है जहाँ दौरान नमाज क़िबले की तब्दीली का हुक्म हुआ था। मदीने के सबसे नुमायाँ तारीख़ी मकामात में से एक है। मस्जिद क़िबलतैन में तोसी के बाद यहाँ 3000 तक नमाजियों की गुंजाइश है। सऊदी अरब और बांग्लादेश ने लेबर रिक्रूटमेंट के मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। सऊदी अरब और बांग्लादेश ने जनरल लेबर रिक्रूटमेंट के लिए एक लेबर जो एग्रीमेंट है उस पर दस्तखत किए हैं। वज़ीर अफरादी क़ुव्वत अहमद अल राजी, जबकि बांग्लादेश की जानब से तारकीन वतन के अमूर और सीनियर ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट के वज़ीर आसिफ नजरोल ने एग्रीमेंट पर दस्तखत किए। एसपी के मुताबिक मुआहदे में बांग्लादेशी कारकुनों के अमूर को मुनज़्ज़म करते हुए आजिर और अजीर के मबैन ताल्लुकात को बेहतर बनाना और फ़रीक़ैन के हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करना शामिल है। मुआहदे पर दस्तखत के मौके पर सऊदी वफ़द और बांग्लादेशी हुकूमती आला ओहदेदारान भी मौजूद थे। फ़रीक़ैन ने बाहमी ताउन और मुश्तरका टारगेट के हसूल के हवाले से भी तबादला ख्याल किया, जिसका मकसद वर्किंग रिलेशनशिप को मुस्तहकम करते हुए मार्केट की सूरत हाल को मुतवाज़न बनाना था। वाज़ेह रहे, सऊदी अरब बांग्लादेशी तारकीन वतन कारकुनों के लिए सर फहरिस्त मुकाम है, जहाँ इस वक्त उनमें से निसफ से ज़्यादा रहाइश पजीर हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक बांग्लादेशी वर्कर्स अपने मुल्क में तरसीलात ज़र भेजने का सबसे बड़ा ज़रिया भी हैं। आज़ादाना सफ़र के लिए GCC ग्रैंड टूर वीज़े के इजरा की तैयारियां मुकम्मल हो गई। खलीजी ताउन कौंसिल के रुकन ममालिक ने यूनिफाइड टूरिस्ट वीज़े के इजरा की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक नया जो वीज़ा है टूरिस्ट वीज़ा, जिसको GCC ग्रैंड टूर वीज़ा उसका नाम दिया गया है। ये वीज़ा टूरिस्ट को सऊदी अरब, UAE, अमारात, कतर, कुवैत, बहरीन और ओमान के दरमियान एक ही वीज़े पर आज़ादाना सफ़र की इजाज़त देगा। UAE की वज़ारत मुआशरत और सियाहत ने कहा, इस वीज़े के लिए मुश्तरका इलेक्ट्रॉनिक दरख्वास्त के ज़रिए अप्लाई किया जा सकेगा, जो एक या एक से ज़्यादा ममालिक में दाखिले की इजाज़त देगा। वीज़ा का पायलट मनसूबा 2025 की आखिरी तिमाही में शुरू किया जाएगा, जो रुकन ममालिक के मबैन वसी सिक्योरिटी और टूरिज़म ताउन का हिस्सा है। इस इक़दाम का मकसद तेल के अलावा इकॉनमी को मजबूत बनाना, सियाहती अखराजात में इजाफा और टूरिस्ट के क़याम के औसतन दौरानिए को बढ़ाना है, जिसके लिए खलीजी ममालिक की नुमायाँ मंजिलों को एक मरबूत सियाहती नक्शे पर जोड़ा जाएगा, जैसे ओमान के साहिल, सऊदी अरब की मार्केटें, दुबई का स्काईलाइन, कतर के म्यूज़ियम, कुवैत का कॉर्निश और बहरीन के साहिल वगैरह शामिल है। ये वीज़ा आसान और मुकम्मल डिजिटल होगा, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म जमा कराना, डॉक्यूमेंट अपलोड करना और एक ही प्लेटफॉर्म है उसके ज़रिए फ़ीस की अदायगी शामिल होगी। इसकी मुद्दत 30 से 90 दिन के दरमियान होगी, जो टूरिस्ट को खित्ते की दरियाफ्त में ज़्यादा सहूलत और फ्लेक्सिबिलिटी देगी। वीज़े के तकाज़ों में दुरुस्त पासपोर्ट, ज़ाती पिक्चर, होटल बुकिंग, मेडिकल इंश्योरेंस, रिटर्न टिकट और फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी बैंक स्टेटमेंट का सबूत शामिल होगा। माहिरीन का ख्याल है कि इक़दाम खलीजी ममालिक की आलमी सियाहती मंडी में मुसाबकती हैसियत को मज़ीद तक़वियत देगा, खित्ते में अंदरूनी सियाहत को फ़रोग़ देगा और सऊदी विजन 2030 ओमान विजन 2040 और UAE विजन 2031 के टारगेट के हसूल में मददगार साबित होगा। इन सब का मकसद टूरिज़्म है उसको आमदनी के बड़े ज़राए में शामिल करना है। यह मनसूबा खलीजी मुश्तरका सियाहती शनाख्त को भी उजागर करेगा और खित्ते में कुदरती सकाफ़ती और मौमराना तनों को दुनिया के सामने नुमाया करेगा, और जो खलीजी कंट्रीज़ हैं वो एक टूरिस्ट स्पॉट बन सकते हैं। रियाद सीज़न 2025 का आगाज़ 10 अक्टूबर से रंगारंग इफ्तिताही तकरीब की तैयारियाँ।
سعودی انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین ترکی آل شیخ نے کہا ہے کہ ریاض سیزن جو ہے 2025 کا باقاعدہ آغاز 10 اکتوبر سے ہوگا۔ موجودہ سیزن کا آغاز سابقہ تمام سیزن سے مختلف ہوگا۔ اس میں ایک مختلف ایونٹ شامل ہے جو سعودی عرب کی پوزیشن کو تفریح اور آرام کی ایک منزل کے طور پر مضبوط کریں گے۔ الاخباریہ کے مطابق اتوار کو جو ریاض میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ ریاض سیزن کے ایونٹس کے بارے میں تفریحی زونز، ریکارڈ بریکنگ سپورٹس ایونٹ اور بڑے پیمانے پر تقریبات منعقد ہوں گی۔ افتتاحی اہم پروگرام کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ بولی ورڈ میں ہونے والی جو پریڈ ہے نیو یارک کی معروف کمپنی میسر کے تعاون سے کی جا رہی ہے۔ افتتاحی تقریب 10 اکتوبر کو 4 بجے شروع ہوگی۔ 25 سے زائد فلوٹس اور 3000 فنکار اس میں شرکت کریں گے۔ انہوں نے انکشاف کیا ریاض سیزن کا لوگو جو 2023 کے آخر میں لانچ کیا گیا تھا مارکیٹ ویلیو $3.2 بلین تک پہنچ گئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا موجودہ سیزن میں 2100 کمپنیاں شریک ہیں جن میں سے 95% لوکل ہیں جبکہ 4200 ایگریمنٹس کیے گئے ہیں۔ سیزن میں 11 تفریحی مقامات ہیں جبکہ 15 عالمی مقابلے اور 34 ایگزیبیشنز ہوگی۔ یہ بڑے پروگرامز ہیں۔ ان کے علاوہ بہت سے چھوٹے پروگراموں میں آئندہ 4 ماہ تک 7000 سے زائد ایونٹس ہوں گے۔ سب سے زیادہ متوقع نئے پرکشش مقامات میں سے ایک بیسٹ لینڈ ہے جو دنیا کے معروف انفلوئنسر مسٹر بیسٹ کے تعاون سے تیار کیا گیا۔ اس زون میں 40 سے زائد ریسٹورنٹ، فوڈ شاپس اور ایڈونچر گارڈنز شامل ہوں گے۔ یمبو میں ایک شامی بچے کو ڈوبنے سے بچا لیا گیا۔ بارڈر گارڈ نے پیدل سفر کرنے والوں کو وارننگ جاری کر دی۔ یمبو مدینہ منورہ میں بارڈر گارڈ کی تلاش اور امدادی ٹیموں نے ایک شامی بچے کو تیراکی کے دوران ڈوبنے سے بچا لیا۔ اسے ابتدائی میڈیکل ٹریٹمنٹ دیا گیا، اس کے بعد اسے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ بارڈر گارڈز کے جنرل ڈائریکٹوریٹ نے ساحل سمندر پر جانے والوں سے احتیاط برتنے، سمندری حفاظتی گائیڈ لائنز پر عمل کرنے اور مقررہ علاقوں میں تیراکی پر عمل کرنے کی اپیل کا احاطہ کیا۔ مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور مشرقی صوبوں کے علاقوں میں 911 نمبر پر کال کی جا سکتی ہے۔ سعودی عرب کے باقی علاقوں میں 994 کے ذریعے ایمرجنسی کی صورت میں مدد کے لیے درخواست کی جا سکتی ہے۔ خروج وطن کی مدت ختم ہونے سے کتنے دن پہلے واپسی ضروری ہوتی ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ امیگریشن جسے عربی میں جوازات کہا جاتا ہے اس کے ضوابط میں کافی تبدیلیاں ہو چکی ہیں۔ محکمہ جوازات کی بیشتر سروسز اب ڈیجیٹل ہو چکی ہیں جن سے لوگوں کو بہت سہولت ہوتی ہے۔ اب شب پلیٹ فارم سے اقامہ کی تجدید ہو، خروج وطن ہو، خروج نہائی ہو، وزٹ ویزا ہو، تمام چیزیں اب ڈیجیٹل طریقے سے آن لائن ہوتی ہیں۔ جوازات سے ایک شخص نے دریافت کیا کمرشل وزٹ ویزے پر آنے والوں کو کیا سعودی عرب میں رہتے ہوئے اقامہ جاری کیا جا سکتا ہے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کا کہنا تھا کسی بھی قسم کے وزٹ ویزا یا عمرہ ویزے پر آنے والوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ مقررہ وقت پر واپس لوٹ جائیں۔ کمرشل وزٹ ویزے پر آنے والے بھی اپنے مقررہ وقت پر واپس لوٹ جائیں۔ امیگریشن قانون میں ایسی کوئی شک نہیں کہ وزٹ ویزے پر آنے کے بعد سعودی عرب میں رہتے ہوئے وزٹ ویزے کو اقامہ میں تبدیل کیا جا سکے۔ واضح رہے وزٹ ویزے 2 اقسام کے ہوتے ہیں، ایک کمرشل وزٹ ویزا جبکہ دوسرا فیملی وزٹ ویزا۔ کمرشل وزٹ ویزے ان لوگوں کو جاری کیے جاتے ہیں جو کمرشل مقاصد کی انجام دہی کے لیے عارضی طور پر سعودی عرب آتے ہیں۔ کمرشل وزٹ ویزے پر آنے والے غیر ملکیوں کو عارضی بنیاد پر سعودی عرب میں کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ کمرشل وزٹ ویزے مختلف مدت کے لیے جاری کیے جاتے ہیں۔ ملٹی انٹری اور سنگل انٹری وزٹ ویزے دونوں کیٹیگری کے لیے جاری ہوتے ہیں۔ خروج وطن کے قانون کے حوالے سے ایک شخص کا سوال تھا کہ محدود مدت کا خروج وطن جس میں واپسی کی تاریخ درج کی جاتی ہے، خروج وطن کی واپسی کی تاریخ 25 اکتوبر ہے، کیا اسی دن واپس آنا ضروری ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا وہ لوگ جو محدود مدت کے خروج وطن پر جاتے ہیں جس میں واپسی کی حتمی تاریخ درج کی جاتی ہے انہیں چاہیے کہ وہ مقررہ تاریخ ختم ہونے سے پہلے واپس آ جائیں۔ محدود مدت کے خروج وطن جس میں سعودی عرب میں داخل ہونے کی تاریخ درج کی جاتی ہے اگر اسی دن بھی سعودی عرب میں داخل ہو جائیں تو انٹری درست مانی جائے گی۔ اگر مقررہ تاریخ گزر جائے تو انٹرنیشنل امیگریشن قانون کے تحت ایکسپائر ویزا شمار ہوگا۔ واضح رہے سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کی جانب سے ایسے تارکین جن کے اقامہ کی ایکسپائری میں 6 ماہ سے زیادہ ہو انہیں ماہانہ بنیاد پر خروج وطن جاری کیا جاتا ہے، جبکہ وہ تارکین جن کے اقامہ کی مدت 6 ماہ سے کم ہو انہیں محدود مدت کے لیے خروج وطن جاری کیا جاتا ہے۔ محدود مدت کے خروج وطن میں واپسی کی تاریخ درج کی جاتی ہے، ساتھ ہی اس بات کی بھی وضاحت کی جاتی ہے کہ مذکورہ تاریخ تک سعودی عرب میں داخل ہو سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو محدود مدت کے خروج وطن پر جاتے ہیں انہیں واپس آنے میں تاخیر کا خدشہ ہو تو انہیں چاہیے کہ وہ اپنے اسپانسر سے کہہ کر اقامے کی مدت میں توسیع کرائیں، جس کے بعد خروج وطن کی مدت میں بھی توسیع کرائی جا سکتی ہے۔
याद रहे कि कोरोना के दिनों में हुकूमत की तरफ से जो है सऊदी अरब से बाहर रहते हुए खरूजोदा को तोसी जो है उसमें करने की सहूलत दी गई थी, और जो है लेकिन उसके बाद इसको परमानेंट कर दिया गया। अब जो है 2 तरह के ऑप्शन आते हैं जब आप तोसी के लिए फ़ीस जमा कराते हैं, तो उसमें एक आती है सऊदी अरब के अंदर से और एक सऊदी अरब के बाहर से। जो सऊदी अरब के बाहर वाली ऑप्शन है उसको इस्तेमाल करते हुए फ़ीस अदा करने के बाद आपके खरूजोदा की तोसी की जा सकती है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।